अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिसका दिल साफ़ होगा उस इंसान में ये 5 निशानियाँ आपको ज़रूर दिखाई देंगी। साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं और हमारे प्यारे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे इंसान की कौन कौन सी निशानियाँ बयान फरमाई हैं और साथ ही साथ बुरे इंसान की कौन कौन सी निशानियाँ बयान फरमाई हैं। सबसे पहले बात करती हूँ कि साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक साफ़ दिल इंसान में ये 5 निशानियाँ पाई जाती हैं। नंबर 1, बहुत जल्द जज्बाती हो जाएगा, यानी जब उसके सामने कोई गलत बात की जाए तो इस बात से कतई नज़र के आगे कौन कौन बैठा है या उसके जज्बातान के क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, वे खुलकर अपनी सच्चाई का इजहार करेगा और इस मकसद के लिए जज्बात का सहारा लेगा। नंबर 2, उसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए होगा, यानी जैसे ही वे बहुत जल्द जज्बाती हो जाता है और सामने वाले से लड़ जाता है वैसे ही बहुत जल्द ठंडा भी हो जाता है और फिर से बिल्कुल ऐसा हो जाता है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। नंबर 3, माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि ऐसा शख्स निहायत हसास तबीयत का मालिक होता है और लोगों के तलख यानी कड़वे रवैये उसे बहुत तकलीफ़ देते हैं। यानी एक साफ़ दिल इंसान जब किसी का तलख रवैया देखता है तो अंदर से टूट जाता है। नंबर 4, वे हर रिश्ते को दिमाग की बजाय अपने दिल से निभाएगा, यानी जिसके साथ ताल्लुक़ निभाएगा दिल से निभाएगा, पूरा का पूरा उसी का हो जाएगा और हर दम उसकी खैर और भलाई के लिए बेकरार होगा। नंबर 5, माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक एक अच्छे और साफ़ दिल इंसान की 5वीं निशानी ये है कि ऐसा शख्स कभी किसी के दिल में अपने लिए खुलूस और वह मोहब्बत नहीं जगा पाएगा जो वह दूसरों के लिए महसूस करता है, जबकि इसके बरक्स यानी उल्टा चालाक, होशियार, मक्कार और चापलूस किस्म के लोग सबके प्यारे होते हैं। ये वो 5 निशानियां हैं जो एक साफ़ दिल इंसान के लिए माहिर नफ्सियात बताती हैं। आइए अब हम इस कायनात के सबसे बड़े इमाम और पेशनवा नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ुबान अक़दस से जानते हैं कि अच्छे और साफ़ दिल इंसान की क्या क्या खूबियाँ हैं। इमाम बुखारी ने किताब अल अदब अल मुफ़रद में लिखा है, हज़रत अस्मा फरमाती हैं कि एक दिन जनाब रसूल अल्लाह ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अच्छे लोगों के बारे में ना बताऊं? सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह ज़रूर आगा फरमाएं। जनाब नबी अकरम ने फरमाया, वो लोग जिन्हें अगर देखा जाए तो खुदा याद आ जाए, यानी जिन लोगों को देखकर खुदा याद आ जाए वो तुम में से अच्छे लोग हैं। इसकी 2 सूरतें बयान की जाती हैं। पहली सूरत यह कि वे अल्लाह ताला के नेक बंदे जिनकी इबादत नेकी और तकवा की झलक उनके चेहरे पर नूर की सूरत में दिखाई देती है और उन्हें देखकर दिल में ख्याल आता है, इस कदर बारोनक और पुरनूर चेहरा किसी अल्लाह वाले का ही हो सकता है। आम तौर पर इंसान के अंदर की कैफियत का उसके चेहरे से अंदाज़ा हो जाता है। चेहरा इंसान की बातनी यानी अंदरूनी हालत का साया होता है। गुस्सा हो, खुशी हो, गम हो या राहत, नाराज़गी हो या रज़ामंदी, इंसान के चेहरे से उसका पता चल जाता है। इसी तरह इंसान के नेक आमाल और बुरे आमाल के असरात भी चेहरे पर ज़ाहिर होते हैं। बुखारी शरीफ की एक रिवायत के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक ख्वाब का मंज़र बयान फरमाया। मैंने ऐसे लोगों का एक हुजूम देखा जिनके चेहरे की कैफियत यह थी कि चेहरे का निस्फ़ यानी आधा हिस्सा खूबसूरत और बाकी निस्फ़ बदसूरत था। फरिश्तों से पूछा कि ये कौन लोग हैं? उन्होंने बताया, ये आपकी उम्मत के वे लोग हैं जो अच्छे और बुरे आमाल खलत मलत करते थे। आमाल सुलाह उन्होंने किए हैं और आमाल सियाह भी उनके पीछे नहीं रहे। इनके नेक आमाल इनके चेहरों पर हुस्न की सूरत में नज़र आ रहे हैं और बुरे आमाल चेहरों पर बदसूरती के तौर पर नुमायाँ हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला के नेक और मुखलिस बंदों के चेहरों पर उनके खुलूस और नेक आमाल का नूर होता है और उनके बारौनक और नूरानी चेहरों को देखकर खुदा की याद ताज़ा हो जाती है। जबकि दूसरी सूरत में इसका ये मतलब है कि बयान किया गया है कि वे लोग जिनके आमाल और हरकत, उनका उठना बैठना, लेन देन, इबादत, मालूमात और अखलाक व मामलात अल्लाह तबारक व तआला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के अहकामात के मुताबिक होते हैं।
انہیں دیکھ کر ایک مسلمان کی عملی زندگی کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے اور خدا یاد آتا ہے۔ بہرحال جناب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے اچھے لوگ وہ ہیں جنہیں دیکھ کر خدا یاد آ جائے۔ جہاں نبی کریم نے اچھے لوگوں کی دو خصوصیت بیان فرمائی، وہیں پر فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے برے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ ضرور بیان فرمائیں۔ آپ نے 3 باتوں کا ذکر فرمایا۔ ایک یہ کہ چگلیاں کھانے والا، یعنی ایک دوسرے کی چگلی کرنے والا۔ چگلی کہتے ہیں ایک دوسرے کو خواہ مخواہ ان کی باتیں پہنچانے والے، ایک کی بات دوسروں کے آگے، دوسروں کی تیسرے، اور تیسرے کی بات چوتھے کے آگے۔ اس چیز کا ہمارے یہاں عام طور پر رواج پایا جاتا ہے، اور ہم میں سے بہت سے لوگوں کی یہ عادت بن گئی ہے کہ بلا وجہ لوگوں کو یہ بتاتے رہتے ہیں کہ فلاں تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا، فلاں جگہ تمہارے بارے میں یہ باتیں ہو رہی تھیں۔ بنا ضرورت ایسی باتیں کرنا شرعاً گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں سرے سے اس کو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ یہ باتیں اکثر جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں ہونے والے باہمی تنازعات اور جھگڑوں کی اگر وجہ تلاش کی جائے تو اکثر تنازعات کے پاس منظر میں کوئی نہ کوئی چغلی کار فرما ہوتا ہے۔ چنانچہ یہ بہت برا عمل ہے اور اسے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برے لوگوں کی علامت قرار دیا ہے۔ نمبر 2، دوسری بات فرمائی ہے کہ دوستوں کے درمیان فساد ڈالنے والے برے لوگوں میں شمار ہیں۔ یہ بھی ایک معاشرتی بیماری ہے کہ چند دوست اکٹھے محبت و اطاعت کے ساتھ رہ رہے ہیں، اگر کوئی آدمی ان کے درمیان غلط فہمیاں ڈال کر ان کی دوستی کو دشمنی میں بدل دیتا ہے تو وہ بہت بری حرکت کا مرتکب ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک خاندان محبت و اتحاد کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے اور کوئی شخص دخل دے کر ان کی محبت اور اعتماد کی فضا کو خراب کر دیتا ہے تو وہ کوئی اچھا کام نہیں کرتا۔ محبت اور اعتماد کی فضا خاندانوں میں ہو، دوستوں میں ہو، مشترکہ کام کرنے والوں میں ہو، تو اس میں فساد ڈالنے والوں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برے لوگوں میں شمار کیا ہے۔ نمبر 3، تیسری بات حضور نے بیان فرمائی کہ شریف اور باعزت لوگوں میں عیب تلاش کر کے انہیں بدنام کرنے والے بھی برے لوگوں میں شامل ہوتے ہیں۔ عیب اور کمزوری سے کوئی شخص پاک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اکثر لوگوں کا پردہ کرتا ہے۔ اب ایک شخص عزت کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے، لوگ اس کو احترام کرتے ہیں اور اسے اچھا آدمی سمجھتے ہیں، لیکن کوئی شخص بلا وجہ اس کی ٹو میں لگا رہتا ہے کہ اس کی کوئی کمزوری ہاتھ لگے تو اسے بدنام کروں، اس کا کوئی عیب میرے علم میں آئے تو میں اس کو بدنام کروں، اس کی عزت کو خراب کروں۔ لوگوں کے عیب تلاش کرنے کے لیے ٹو میں رہنا، خاص طور پر معزز اور شریف لوگوں کے حالات کا تجسس کر کے ان کے عیوب ڈھونڈنا اور پھر انہیں منتشر کر کے انہیں بدنامی اور بے عزتی کا باعث بنانا کوئی اچھی خوبی نہیں ہے۔ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا مزاج رکھنے والوں کو برے لوگوں میں قرار دیا ہے۔ میں اپنے محترم ناظرین سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ یہ تینوں خرابیاں آج ہمارے درمیان موجود ہیں، اور چونکہ ہم ان کے عادی ہو چکے ہیں، اسی لیے ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتی اور ہم بلا توقع یہ حرکتیں کرتے چلے جا رہے ہیں۔ ہمیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی کا بار بار مطالعہ کرنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے اور پھر اپنے معمولات اور مزاج و عادات پر بھی نظر ڈال کر اپنی کمزوریوں کو محسوس کرتے ہوئے اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان بڑی بڑی معاشرتی برائیوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔